बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करीमा सादी में आज का सबक है दर सिफत अदल, अदल व इंसाफ की तारीफ़ में। अदल व इंसाफ एक ऐसी चीज़ है जिसकी बुनियाद पर बड़े बड़े मुल्कों के निज़ाम मजबूत होते हैं और एक छोटे ख़ानदान से लेकर बड़ी ममलकत तक हर एक की कामयाबी का राज अदल व इंसाफ है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चुईज़द तोराई हमा कामदाद, चिरा बर नयारी सर अंजाम दाद। चूँ जब इज़्ज़त अल्लाह ताला तुरा तुझे, ये तुरा का लफ्ज़ बार बार आता है तो ये तलफ़्ज़ अब आपको आ जाना चाहिए, इसको तिरा या तरा नहीं पढ़ते, तुरा। ये हमा तमाम ये भी अल्फाज कई मरतबा गुजर चुका है। काम माना मकसद, दाद माना दिए दादन देना, देहाद मुजारे। चिरा क्यों बर नयारी, बर माना बाहर और बर माना पर, नयारी ये नयारी असल में था ना आरी, ना आरी आम आवर्दन लाना आरद मुजारे, आरद मुजारे तो आरद आरंद आरी आरेद आरम आरेम। फिर इसको मनफी अगर किया तो ना आरद, फिर वही बात आ गई ना आरद। जब किसी फेल के शुरू में अलिफ होता है उस पर बा मीम या नून लगाते हैं तो उस अलिफ से पहले या लगाते, वो या हमने लगाई तो ये नयारद, नयारंद, नयारी, नयारेद, नयारम, नयारेम। तू नहीं लाता, तू नहीं लाता है या तू नहीं लाएगा, ये उस फेल के हिसाब से तर्जमा हो गया। बाहर नहीं लाता या इसका मतलब दूसरा मुरादी तर्जमा तो पूरा नहीं करता, सर अंजाम का माना तकाजा, दाद इंसाफ को कहते हैं। पूरे शेर का तर्जमा, जब अल्लाह ताला ने तेरे तमाम मकासद पूरे किए तो फिर इंसाफ के तकाजे पूरे क्यों नहीं करता। यानी जब अल्लाह ताला ने तुझे मनसब अता किया, मकाम अता किया, तेरा हुक्म लोग मानते हैं और तेरी इताअत करते हैं, तेरे एक एक लफ्ज़ के अंदर जान है और तेरा एक एक लफ्ज़ जो है वो कानून बनेगा, फिर इंसाफ का तकाजा पूरा क्यों नहीं करता। चो अदलस्त पैराया ए खुसरवी, चिरा अदल रा दिल नदारी कवी। चो माना जब अदल, अदल अस्त, अदल अदल अस्त माना है पैराया हुसन और खुसरवी बादशाही, पैराया हुसन बादशाही का हुसन। चिरा क्यों अदल रा, अदल माना इंसाफ, रा माना का इंसाफ का, दिल माना दिल, न दारी तू नहीं रखता, दाश्तन रखना, दारद मुजारे तो मुजारे मारूफ मुस्बत मारूफ भी अगर गर्दान करेंगे तो दारद दारंद दारी दारे दारम दारे, और अगर उसको नफ़ी कर देंगे मनफी बना देंगे तो नदारद नदारंद नदारी नदारेद नदारम नदारे तो नदारी तो नहीं रखता, कभी माना मजबूत। अब पूरे शेर का तर्जमा, जब इंसाफ बादशाही का हुसन है तो इंसाफ का दिल मजबूत क्यों नहीं रखता। तो ये बादशाहों को आप तबलीग कर रहे हैं और हर वो शख्स जो साहिब मनसब है, जिसके मातहत कुछ लोग हैं और जिसको अल्लाह ताला ने वो मकाम दिया है कि वो किसी का फ़ैसला कर सकता है, तो वो अदल और इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करे। जब बादशाही का हुसन है ही इंसाफ तो फिर इंसाफ का दिल मजबूत रखना चाहिए और इंसाफ का दिल तोड़ना नहीं चाहिए। ज़ाहिर है कि आप इंसाफ नहीं करेंगे तो इंसान का दिल टूटेगा, इंसाफ का दिल टूटेगा। तुरा ममलुकत पायदारी कुनद, अगर मादलत दस्तयारी कुनद। तुरा तेरी, ममलुकत हुकूमत, पायदारी मुस्तहकम और मजबूत, कुनद करेगा करदन करना, कुनद मुजारे, अगर अगर मादलत, मादल माना इंसाफ और ते माना तेरी, दस्तयारी मदद कुनद करेगा। पूरे शेर का तर्जमा, तेरी हुकूमत को मजबूत करेगा अगर इंसाफ तेरी मदद करेगा। कैसे? अगर तू इंसाफ करेगा तो इंसाफ तेरी मदद करेगा। तू लोगों के साथ इंसाफ कर, इंसाफ तेरी मदद करेगा। इंसाफ तेरी मदद क्या करेगा? इंसाफ तेरी मदद यूं करेगा कि तेरी हुकूमत को मजबूत कर देगा। और अगर तू इंसाफ नहीं करेगा तो जितनी मर्जी मजबूत ममलुकत होगी वो बिलाखिर ख़त्म हो जाएगी। चुनो शेर वां अदल कर इख्तियार, कनो नाम नेकस्त अजू यादगार। चूँ जब
یہ چونکہ معنی آتا ہے کئی جگہ پر مثل اور کئی جگہ پر جب. یہاں پر ہے جب. نوشیروان ایک بادشاہ پچھلے زمانے میں گزرا ہے. کہتے ہیں کہ عدل و انصاف اس پر ختم ہے. مطلب کہ بہت عادل تھا اور انصاف کیا کرتا تھا. عدل کا معنی انصاف، کرد معنی کیا، اختیار معنی پسند، کنو اب تک، نام نیک اچھا نام، است معنی ہے ازو، اصل میں تھا از او اس سے یعنی اس کی، یادگار یادگار. پورے شعر کا ترجمہ یوں ہوگا کیونکہ نوشیرواں بادشاہ نے انصاف اختیار کیا، آج تک اس کا اچھا نام یادگار ہے. یعنی نوشیروان بادشاہ کا عدل اور انصاف آج تک اس کو زندہ رکھے ہوئے ہے اور دنیا یاد کرتی ہے کہ وہ بادشاہ عادل بادشاہ تھا. ز تاثیر عدل است آرام ملک کہ از عدل حاصل شود کام ملک. زے کا معنی سے اور تاثیر معنی تاثیر، اثر، عدل انصاف، است ہے آرام ملک، ملک کا آرام کے معنی کیونکہ از عدل انصاف سے، حاصل معنی حاصل، شود ہوتا ہے، کام ملک، ملک کا مقصد. انصاف کے اثر سے ملک کا آرام ہے کیونکہ انصاف سے ہی ملک کا مقصد حاصل ہوتا ہے. انصاف ہوگا تو ملک کے اندر آرام ہوگا، چوریاں نہیں ہوگی، ڈکیتیاں نہیں ہوں گی، عزتیں نہیں لٹیں گی، دنیا کے لوگوں کے عزت، جان، مال، آبرو سب محفوظ ہوں گے. اور جو کسی آدمی کو حکمران جب بنایا جاتا ہے اور اس کو حکومت ملتی ہے تو حکومت لینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو تحفظ فراہم کیا جائے اور اپنے ملک کو اصل مقصد کی طرف لے جایا جائے. اور مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو روزگار ملے اور لوگوں کی عزت، آبرو، جان اور مال کی حفاظت ہو. یہ انصاف کی تعریف اور عدل کی تعریف میں جو ہمارا سبق ہے، اس کے اشعار چونکہ 10 تھے تو 5 اشعار یہاں تک مکمل ہو گئے. ہم اگلے 5 اشعار اگلے سبق کے اندر انشاءاللہ آپ کو پیش کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.